फ्लैश फ्लडिंग का खदशा तो जाहिर किया जा रहा है, मगर 1 जुलाई से शुरू होने वाली प्री मानसून स्पेल के दौरान खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, आज़ाद कश्मीर और शुमाली पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में शदीद बारिश की पेशगोई की गई है। और गुज़श्ता चंद दिनों में खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ अजला में बारिश से जानी और माली नुकसान हुआ है। आपको पता है कि कल ये जो वाक़या पेश आया है झील सैफुल्ला में, जहाँ एक फैमिली के तमाम लोग जो हैं वो डूब गए हैं और 4 लाशें आई थिंक निकाल ली गई हैं और एक की जो है अभी मतलब कि एक जो शख्स को अभी तक ढूंढा जा रहा है और वो ये कहा जा रहा है कि वो उनकी बेटी थी जो कि अभी तक मिल नहीं रही और वो लंदन से पढ़कर आई हुई थी। तो ऐसे जब वाक़यात होते हैं तो वाकई आपका दिल अफसुर्दा हो जाता है कि जहाँ आप खुशी के लम्हे को सेलिब्रेट करने के लिए जा रहे होते हैं, एक फैमिली टूर कर रहे होते हैं, एक ट्रिप कर रहे होते हैं, वहाँ ऐसा क्या होता है। तो ऑफ कोर्स ये चीज़ें बार बार इसलिए कहा जाता है कि आप लोग प्लीज़ अलर्ट्स को देखें, अलर्ट्स कहाँ हैं। और ऐसे तमाम इलाके जहाँ नदी नाले हैं, ऐसे तमाम इलाके जो सी बेल्ट के ऊपर जो है बनाई गई है, ऐसे तमाम इलाके जो कि दरियाओं के इर्द गिर्द हैं, वहाँ जाने से इज्तनाब करें। ऑफ कोर्स पानी का बहाव होता है, रेला होता है, समटाइम्स रेला बहा के लेके जाता है। और इसके साथ साथ एक और जो आपने एक वीडियो देखी होगी सोशल मीडिया के ऊपर, जो एक बंदा जो है, एक इन्फ्लुएंसर अपनी रीवो लेके जो है वो दरिया के गिर्द जाके वो स्टंट मार रहा है सिर्फ टिकटॉक के व्यूज़ के लिए, और बड़ी मुश्किलों से उसको बचाया गया। रीवो तो आपकी जो है वो तो डूब गई, मगर बात ये है कि ये तरीका क्या जायज़ है? आप लोगों को एक चीज़ का पता है कि ये जो इस तरह के जो खेल होते हैं वो कितने बाय द एंड ऑफ द डे एक ख़तरनाक हो जाते हैं। समटाइम्स आपकी लाइफ इस पर ड्रिफ्ट हो जाती है, मगर आप कर क्या रहे हैं? पुलिस ने तो गिरफ्तार कर लिया है उन दोनों को, मगर बात यह है कि गिरफ्तारी जो थी बिल्कुल वो अमल में आनी चाहिए और ऐसे ऑफेंस नॉन बेलेबल होने चाहिए जो आप अपनी जान की भी परवाह ना कर रहे हैं और दूसरे की जान की परवाह ना कर रहे हो, और उसके बाद आप अपने इतने बड़े माल की भी परवाह ना कर रहे हो कि रीवो को बहा के लेके जाना कोई छोटी बात तो नहीं थी। लेकिन आप लोगों ने फिर भी इस चीज़ को देखा कि आप लोगों ने वीडियोज़ और पिक्चर्स के ज़रिए जो है सिर्फ टिकटॉक के ऊपर थोड़ी सी सोशल फॉलोइंग के ज़रिए आपने जो है ये इतना बड़ा कारनामा अंजाम दिया। और PDMA ने और NDMA ने बार बार जो अलर्ट्स जारी किए हैं। 1700 एमरजेंसी आपकी वो एक सहूलत है, हेल्पलाइन है, जहां आप कॉल करके जो है मज़ीद पूछ सकते हैं, मालूमात ले सकते हैं। इसके साथ आपकी वेदर एप्स जो हैं मोबाइल्स में इंस्टॉल होनी चाहिए, आप जो भी रूट ले रहे हो। आज हम इस तमाम चीज़ों के हवाले से बात करेंगे, वेदर कंडीशंस के हवाले से, प्री मानसून स्पेल से। प्री मानसून स्पेल कितना बड़ा है, कितना ख़तरनाक साबित हो सकता है, और हमें ज्वाइन किया है तर्जुमान PDMA खैबर पख्तूनख्वा अनवर शहजाद साहब ने। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कैसे हैं आप सर? ठीक हैं? अच्छा, मुझे ये बताइएगा अनवर शहजाद साहब कि खैबर पख्तूनख्वा पिछले साल भी प्री मानसून बारिशों की लपेट में आया और इस साल भी हम देख रहे हैं कि वाक़यात हो रहे हैं। तो ऑफ कोर्स अलर्ट्स जारी किए हुए आप लोगों ने, पहले से प्रेडिक्शंस हुई हुई हैं, मगर सयाह क्यों अभी तक कोई चीज़ या बात मानने से गुरेज कर रहे हैं या उन जगहों का क्यों रुख कर रहे हैं? क्यों नहीं ब्लॉकेट लगा रहे आप लोग? देखिए जी, मानसून जिस तरह शुरू होता है तो खैबर पख्तूनख्वा की जितने भी बलाई अजला हैं या जितने भी सयाहती मकामात हैं वहाँ पर जो है दफ़ा 144 नाफिज कर दिया जाता है, क्योंकि हम पहले से ही जितने भी हसास जगह होती हैं, हसास मकामात होते हैं जहाँ पर फ्लैश फ्लड इस तरह जो लैंड स्लाइडिंग होती हैं, तो ये पहले से हम डिक्लेयर कर देते हैं। फिर हमारी टूरिज्म डिपार्टमेंट्स की जो टीम्स होती हैं वो वहाँ पर मौजूद होती हैं ताकि तमाम सयाह को आगाह कर दिया जाए कि ऐसी जगहों पर ना जाएं जो जो पहले से जो है वल्नरेबल हैं। तो जिस तरह अभी आपने बात की है, जो वो रीवो गाड़ी का एक जो वाक़या हुआ था और इस तरह जो है और वाक़यात जो होते हैं, तो सयाहों को पहले इनके ऊपर अभी भी FIR जो है हमने वो कर दी है। लेकिन ये है कि सयाह जो उनको पता है कि दफ़ा 144 है और ऐसी जगह हैं जहाँ पर जो है पहले ही से जो है अलर्ट इशू कर दिया गया है। तो क्योंकि इस तमाम चीज़ें जो हैं हमने सयाहों को बता दी हैं, पहले से आगाह कर दिया है, उसके बावजूद भी अगर इस तरह के वाक़यात होते हैं तो ये सिर्फ डिपार्टमेंट की कोताही नहीं होती, क्योंकि ये मुश्तरका एक कोशिश होती है तो क्या ताकि जो है डिजास्टर से जो है मिलकर जो है हमने इन तमाम नुकसानात को कम करना होता है। अच्छा अनवर शहजाद साहब, बिल्कुल एडवाइजरी भी जारी है, आपने ऐप्स भी अलर्ट किया हुआ है, आपकी हेल्पलाइन भी जो है इस वक्त बिल्कुल एक्टिव है, मगर बात यह है
کہ کیوں نہیں ایسے علاقوں کو بلاکیڈ کر دیا جائے, بلاکیڈز لگا دیے جائیں, جیسے جو علاقے جو ہے سی بیلٹس کے اوپر بنے ہوئے ہیں, جو کہ ریزورٹس بنے ہوئے ہیں, پکنک سپاٹس بنے ہوئے ہیں. اور آف کورس آپ کو پتہ ہے پچھلے سال بھی ہم نے جس طرح فلیش فلڈنگ, اربن فلڈنگ کے واقعات دیکھے تھے, بہت سی فیملیز متاثر ہوئی تھی. بابر سے ٹاپ کا واقعہ جو ہے ہمارے سامنے, اس کے علاوہ اور بھی بہت سے واقعات ہمارے سامنے ہیں. تو کیوں نہیں بلاکیڈ لگا دیے جاتے ان جگہوں پہ؟ دیکھیے جی, جس طرح مونسون شروع ہوتا ہے اس سے پہلے ہی جو ہے آپریشن شروع ہو جاتا ہے انکروچمنٹس کے بارے میں. جتنی بھی انکروچمنٹس ہوتی ہیں ان کو جو ہے ہم ہٹا دیتے ہیں. جو آبادیاں ریور بینک سے قریب آباد ہوتی ہیں ہم ان کو وہاں سے ایویکویٹ کر دیتے ہیں. اس کے بعد جو جتنے ہوٹلس وہاں پر موجود ہوتے ہیں ان کو بھی ہم جو ہے وہاں سے بلاک کر دیتے ہیں. لیکن پانی ہمارے پاس خود چل کر نہیں آتا بلکہ ہم پانی کے پاس جاتے ہیں. تو جہاں پر پانی ہوتا ہے, جہاں پر اس کی ویلوسٹی کافی زیادہ ہوتی ہے, وہیں پر ہم جانا پسند کرتے ہیں. اور وہیں پر جو ہے ہم نے کافی زیادہ, جس طرح میں نے آپ کو بتایا, پیٹرولنگ پولیس وہاں پر موجود ہوتی ہے, دفعہ 144 نافذ ہوتا ہے. پھر بھی جو ہے سیاحتی مقامات پر جتنی بھی ارینجمنٹس ہوتی ہیں وہ ہم کر دیتے ہیں. لیکن سیاح جو ہوتے ہیں وہ پھر بھی ان چیزوں کی طرف جاتے ہیں جہاں پر جو ہے وہ کافی زیادہ ان کو نقصان اٹھانا پڑتا ہے. تو یہ ایڈوائزری جو ہم ایشو کرتے ہیں اس میں تمام احتیاطی تدابیر کے ساتھ ساتھ ہم تمام حساس علاقوں کو بھی ڈکلیئر کر دیتے ہیں کہ یہ حساس علاقے ہیں, یہاں پر جانا جو ہے ممنوع ہے. دفعہ 144 نافذ ہے, انکروچمنٹس ہم نے وہاں سے ہٹائی ہوئی ہیں. تو عوام کو چاہیے جو جتنی بھی الرٹس گورنمنٹ جاری کرتی ہیں ان پر جو ہے ان کو عمل درآمد کرنا چاہیے تاکہ اس طرح کے نقصانات سے وہ بر وقت بچا جا سکے. جس طرح بھی مونسون کا سیزن شروع ہوا ہے, جس طرح محکمہ موسمیات کی پریڈکشن ہے, تو شمالی علاقہ جات میں کافی زیادہ بارشیں ہوں گی اور معمول سے زیادہ بارشیں ہوں گی. اور درجہ حرارت جو ہے وہ بھی وہاں پر کافی زیادہ رہے گا جس سے گلیشیئرز کے پگھلنے کا خدشہ بہت زیادہ ہے. تو جتنے بھی گلیشیائی علاقے ہیں وہاں پر تو ہم نے ارینجمنٹس کر دی ہیں, لیکن پھر بھی ہم عوام کو وہاں پر آگاہ کرتے ہیں کہ ایسے علاقے جہاں پر ہم پہلے سے ڈکلیئر کر دیتے ہیں تو وہاں پر جانا جو ہے آپ لوگوں کے لیے اچھا نہیں ہے, کیونکہ وہاں پر کافی زیادہ نقصان اٹھانا پڑتا ہے. تو جتنے بھی سیاحتی علاقے ہیں وہاں پر ارینجمنٹس ہیں. اچھا صاحب, آپ تھوڑا سا بتا سکتے ہیں کون کون سے علاقے جو ہیں سب سے زیادہ حساس ڈکلیئر کر دیے ہیں یا خطرے کا باعث بن سکتے ہیں, جہاں ان کو سیاحوں کو بالکل ان علاقوں کا رخ نہیں کرنا چاہیے؟ دیکھیے جی, ہمارے پاس 2 ڈویژن ایسے ہیں جہاں پر سیاحتی مقامات موجود ہیں, جہاں پر گلیشیئرز ہمارے پاس موجود ہیں. محکمہ موسمیات کی پریڈکشنز کے مطابق جو ہے چترال اپر ہے, چترال لوور ہے, دیر اپر ہے, دیر لوور ہے, سوات ہے, مانسیرا ہے, کوہستان اپر ہے, کوہستان لوور ہے. یہ علاقے ایسے ہیں جو ہم نے حساس ترین ڈکلیئر کیے ہوئے ہیں. اس مونسون میں جو ہے جس طرح میں نے آپ کو بتایا شمالی علاقہ جات میں بارشیں کافی زیادہ ہوں گی. تو جب بارشیں کافی زیادہ ہوں گی تو وہاں پر فلیش فلڈ, لینڈ سلائڈنگ جیسے واقعات کافی زیادہ ہو سکتے ہیں. تو ایڈوائزریز ہم ایشو کر دیتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے پھر ہم الرٹ ایشو کرتے ہیں, ہائی الرٹ ایشو کر دیتے ہیں تاکہ پہلے سے جو ہے ہم اقدامات کر سکیں, پہلے سے ہم سیاحوں کو جو ہے آگاہ رکھ سکیں. ہمارا 1700 جو ہے ایک نمبر ہے پروونشل ایمرجنسی آپریشن سینٹر کا, جو 24/7 جو ہے ایکٹیو رہتا ہے. اگر سیاح جو ہے سیاحتی مقامات کی جانب رخ کر رہے ہیں, وہاں جانا چاہتے ہیں, تو پہلے سے جو ہے 1700 پہ کال کر کے ورنیبل جتنے علاقے ہیں ان کا پوچھ لیں. ان کے ساتھ ساتھ جو ہے پھر موسمی صورتحال کا پوچھ لیں, تو ان کو جو ہے پھر سفر کے دوران ایسی مشکلات سامنے نہیں آئیں.